नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर। आज मैं आपको सूरह अल-मुदस्सिर की फ़जीलत और उसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। सूरह अल-मुदस्सिर कुरान की तरतीब में देखें तो ये 74 नंबर पर है। ये मक्की सूरत है, यानी ये हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई थी। मुदस्सिर के मायने चादर में लिपटा हुआ, कंबल में लिपटा हुआ। ज़ाहिर है सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही नाजिल हुई और इस वही के ऐसे असरात महसूस हुए क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक खौफ तारी था। आप घर तशरीफ़ लाए और आपने अपना कंबल ओढ़ लिया। इस हालत में अल्लाह ताला ने सामने रख कर पुकारा, या अय्युहल मुदस्सिर, ए कंबल में लिपटे हुए, ए चादर में लिपटे हुए, कुम फ़अंज़िर, उठ खड़ा हो, डरा लोगों को। इसलिए इसका नाम भी सूरह मुदस्सिर इसीलिए रखा है। ज़ाहिर मुदस्सिर के नाम से अल्लाह तबारक व ताला ने आपको पुकारा था। जो सूरतें हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई हैं उनमें अक़ायद पर बात की गई है। यहाँ पर भी अक़ायद पर गुफ्तगू है, ख़ास तौर पर आखिरत के अक़ीदे पर गुफ्तगू की गई है और अक़ीदा रिसालत को साबित किया गया है। सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लो और सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो राह हक़ दे रहे हैं यही निजात का रास्ता है। और बाकी जो तुम लोगों ने अपनी राहें मुतय्यन कर रखी हैं उनमें किसी के अंदर कोई निजात नहीं है। इसके अंदर एक बहुत बड़े जुर्म का जिक्र है। छोटे मोटे जराइम इंसान दुनिया में करता है, लेकिन ये एक ऐसा जुर्म है जो आखिरत के अंदर पकड़ का बाइस होगा। और जुर्म के 4 अज्जा हैं इसके। एक कल्बी जुर्म है, दूसरा कौली जुर्म है, तीसरा फेली जुर्म, चौथा माली जुर्म। ये 4 अज्जा हैं जुर्म के। जो कल्बी जुर्म है इसमें मलाइका अहले जहन्नुम से पूछेंगे जब वो जहन्नुम में जल रहे होंगे, तुम्हें किस चीज़ के ने जहन्नुम के अंदर डाला, तुम जहन्नुम में क्यों हो, वो उनसे सवाल करेंगे। अहले जहन्नुम जवाब देंगे उन्हें, हम नमाज नहीं पढ़ते थे और नमाज पढ़ने का ये फेली जुर्म है, नमाज ना पढ़ने का। नंबर 2, हम मिस्कीन को खाना भी नहीं खिलाते थे और ये माली जुर्म है कि माल खर्च नहीं करते, गरीबों को खाना नहीं खिलाते। नंबर 3, हम बेहुदा लोगों के साथ मिलकर इस्लाम का मजाक उड़ाते थे, इस्लाम का इनकार करते थे, तो ये उनका कौली जुर्म है कि अपनी ज़बान से तमस्सुख़ दीन इस्लाम का उड़ाते थे। नंबर 4, हम आखिरत के दीन की तकज़ीब करते थे। हम आखिरत पर यकीन नहीं रखते थे कि कोई आखिरत नहीं है, जो कुछ है इस दुनिया में है, जो मज़ा करना है कर लो। ये क़ल्बी जुर्म है। तो गोया ये 4 अज्जा हैं इस जुर्म के। इन 4 जराइम की वजह से अहले जहन्नुम में दाखिल होंगे। इससे ये पता चलता है कि ये चारों चीज़ें कितनी अहमियत की हामिल हैं, कितनी अहमियत रखती हैं ये चारों चीज़ें कि इंसान की ज़बान दुरुस्त हो, उसका इत्क़ाद दुरुस्त हो, इंसान का फ़ेलो अमल दुरुस्त हो और इंसान का माल सही जगह पर खर्च हो। इन जराइम के अज्जा का जिक्र किया गया और तंबीह कर दी गई कि इसमें अगर तुम पढ़े तो तुम्हारे लिए जहन्नुम है, और अगर तुम इससे बाज आ गए तुम्हें मौका है। दुनिया के अंदर हमने मेंशन कर दिया है कि कल को तुमने क्या कहना है कि इस वजह से तुम पकड़े जाओगे, लिहाजा तुम्हारे पास मौका है कि तुम आज तौबा कर लो, आज तुम दुनिया में नमाजी बन जाओ, आखिरत पर अपना यकीन पुख्ता कर लो और बेहुदा लोगों के साथ मिलकर दीन का मजाक ना उड़ाओ। वो दीन का मजाक उड़ाते थे। आज की अमली ज़िंदगी में भी अगर हम देखें तो
کہ ایسے لوگ موجود ہیں جو نہ نماز کا اہتمام کرتے ہیں، نہ غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں، بلکہ دین کا مذاق اڑانا ان کا پیٹرن بن گیا ہے۔ دین کے ہر عمل پر کچھ نہ کچھ اعتراض کرتے ہیں۔ آج کی سوشل میڈیا پر اس طرح کی کتنی چیزیں ملتی ہیں ہمیں۔ یہ تمام جہنم میں داخل ہونے کے اسباب ہیں جو اس صورت کے اندر ذکر کیے گئے ہیں۔ پھر اہل جنت کا ذکر کیا ہے کہ اہل جنت کے انعامات کیا ہوں گے، ایمان والے اہل جنت کو کیا انعامات دیے جائیں گے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی منصب حقیقت کو بتایا کہ جو منصب رسالت ہے اس کو مان لو گے، اس کی تصدیق کرو گے تو تمہاری دنیا اور آخرت دونوں میں نجات ہے۔ یہ حقیقت اس صورت میں واضح کی گئی ہے۔ اس کے بینیفٹس ہیں، اگر کوئی شخص معذور ہے، کوئی اسے جسمانی عذر لاحق ہو گیا ہے اور ایسا عذر لاحق ہو گیا ہے کہ وہ جاتا نہیں ہے، تو روزانہ ایک دفعہ سورہ مدثر پڑھ کر اپنے جسم پر دم کرے، یا کوئی دوسرا پڑھ رہا ہے تو وہ پڑھ کر اس کے جسم پر دم کر دے اور پانی پر دم کر کر پلا دے۔ اگر کوئی بیماری کی وجہ سے عذر ہے وہ دور ہو جائے گا، یا اور خارجی اثرات لاحق ہو گئے ہیں جیسے دشمن کی طرف سے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ تمام عذر دور کر دے گا۔ اگر کوئی انسان مالدار بننا چاہتا ہے کہ مالدار بن جاؤں، زندگی سٹیبل ہو جائے، تو سورہ مدثر روزانہ کسی ایک نماز کے بعد تلاوت کرے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے غیب سے ایسے راستے کھول دیں گے اللہ تعالیٰ کہ وہ مالدار ہو جائے گا۔ غربت اس کی جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ یہ غربت کے خاتمے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ کوئی انسان چاہتا ہے کہ وہ دین کے جو کام کر رہا ہے، وہ نیکیاں کر رہا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں شرف قبول پا جائیں، یعنی اللہ تعالیٰ انہیں قبول کر لے، تو سورہ مدثر پڑھ کر دعا کرے کہ یا اللہ جو میں نیکیاں کرتا ہوں وہ قبول ہو جائیں میری، کیونکہ اصل تو قبول ہے۔ وصول تو لوگوں کو بہت اللہ تک بھی ہو جاتا ہے، وہاں حاضری قبول ہوتی ہے، اصل یہ ہے۔ اس کے لیے اس صورت میں تاثیر ہے، اسے پڑھ کر دعا کیا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی نیکیوں کو قبول کرے گا۔ اگر کسی کا حافظہ کمزور ہے یا وہ حافظ قرآن بننا چاہتا ہے اور حافظہ ساتھ نہیں دیتا، یادداشت اس کی ویک ہے، میموری جو ہے، تو سورہ مدثر تلاوت کر کے آدھا کپ پانی پر دم کر کے وہ پی لیا کرے، اس سورت کی تلاوت کر کے۔ اس کے لیے قرآن حفظ کرنا آسان ہو جائے گا، خاص طور پر اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے لیے، اور جو اپنے بچوں کو حافظ بنانا چاہتے ہیں وہ یہ عمل کریں، ان کے لیے حفظ قرآن کرنا آسان ہو جائے گا۔ جاب انٹرویو کے لیے اس صورت میں بڑی تاثیر ہے۔ اگر کسی جگہ پر انٹرویو دیا ہے اور وہاں کی کال کے منتظر ہیں، تو روزانہ فجر کی نماز کے بعد اس صورت کو ایک مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں اور اللہ سے اپنی حاجت کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ 3 روز کے اندر جاب کی کال آپ کو آ جائے گی۔ اللہ تعالی ہماری اور آپ کی تمام ضروریات پوری کرے، ہمیں ثابت قدم رکھے اور عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔